ये साप्ताहिक बाइबल का उपदेश प्लेनफील्ड क्रिश्चियन साइंस चर्च इंडिपेंडेंट की जानिब से है, जो न्यू जर्सी, अमेरिका में वाक़ है। मज़ीद मालूमात के लिए आप हमारी वेबसाइट को मुलाहिज़ा करें www.plainfieldcs.com। ये सबक 29 मार्च 2020 बरोज़ इतवार हफ्ता के इख्तिताम पर आपके मुताले की गर्ज से तैयार किया गया है। मज़मून, हकीकत, सुनहरी मतन, यूहन्ना। अगर तुझे ऊपर से ना दिया जाता तो तेरा मुझ पर कुछ इख्तियार ना होता। यसू मसीह। जवाबी मुताला, रोमियो, तवारीख, ज़बूर। हर शख्स आला हुकूमतों का ताबेदार रहे, क्योंकि कोई ऐसी हुकूमत नहीं जो खुदा की तरफ से ना हो। ऐ खुदावंद, हिकमत, अजमत और कुदरत और जलाल और गलबा और हशमत तेरे ही लिए हैं, क्योंकि सब कुछ जो आसमान और ज़मीन में है तेरा ही है। ऐ खुदावंद, बादशाही तेरी है और तू ही बहसीयत सरदार सबों से मुमताज़ है, और दौलत और इज़्ज़त तेरी तरफ से आती है और तू सबों पर हुकूमत करता है, और तेरे हाथ में कुदरत और तवानाई है, और सरफराज करना और सबों को जोर बख्शना तेरे हाथ में है। ऐ खुदावंद, तेरी सारी मखलूक तेरा शुक्र करेगी और तेरे मुकद्दस तुझे मुबारक कहेंगे, और तेरी सल्तनत के जलाल का बयान और तेरी कुदरत का चर्चा करेंगे, ताकि बनी आदम पर उसकी कुदरत के कामों को और उसकी सल्तनत के जलाल की शान को जाहिर करें। तेरी सल्तनत अबदी सल्तनत है और तेरी हुकूमत पुश्त दर पुश्त है। दरसीवाज बाइबल में से। पैदाइश। खुदा ने इब्तदा में ज़मीन व आसमान को पैदा किया, और खुदा ने कहा रोशनी हो जा, और रोशनी हो गई। और खुदा ने फिजा को बनाया, और खुदा ने बड़े बड़े दरियाई जानवरों को और हर किस्म के जानदारों को पैदा किया। फिर खुदा ने कहा हम इंसान को अपनी सूरत पर अपनी शबीह की मानद बनाएं और वो इख्तियार रखें। और खुदा ने इंसान को अपनी सूरत पर पैदा किया, और खुदा ने सब पर जो उसने बनाया था नजर की और देखा कि बहुत अच्छा है। यसाया। खुदावंद फरमाता है कि तुम मेरे गवाह हो और मेरा खादम भी, जिसे मैंने बरगजीदा किया, ताकि तुम जानो और मुझ पर ईमान लाओ और समझो कि मैं वही हूँ। मुझसे पहले कोई खुदा ना हुआ और मेरे बाद भी ना होगा। मैं ही यहोवा हूँ और मेरे सिवा कोई बचाने वाला नहीं। आज से मैं ही हूँ और कोई नहीं जो मेरे हाथ से छुड़ा सके। मैं काम करूँगा, कौन है जो उसे रद्द करे। मत्ती। और यीशु तमाम गलील में फिरता रहा और उनके इबादत खानों में तालीम देता और बादशाही की खुशखबरी की मुनादी करता और लोगों की हर तरह की बीमारी और हर तरह की कमजोरी को दूर करता रहा। मत्ती। फिर वो कश्ती पर चढ़कर पार गया और अपने शहर में आया, और देखो, लोग एक मफलूज को चारपाई पर पड़ा हुआ उसके पास लाए। यीशु ने उनका ईमान देखकर मफलूज से कहा, बेटा, खातर जमा रख, तेरे गुनाह मुआफ हुए। और देखो, बाज़ फकीहों ने अपने दिल में कहा, ये कुफ्र बकता है। यीशु ने उनके ख्याल मालूम करके कहा, तुम क्यों अपने दिलों में बुरे ख्याल लाते हो? आसान क्या है, ये कहना कि तेरे गुनाह मुआफ हुए, या ये कहना कि उठ और चल फिर? लेकिन इसलिए कि तुम जान लो कि इब्ने आदम को ज़मीन पर गुनाह मुआफ करने का इख्तियार है। उसने मफलूज से कहा, उठ, अपनी चारपाई उठा और अपने घर चला जा। वो उठकर अपने घर चला गया। लोग ये देखकर डर गए और खुदा की तमजीद करने लगे, जिसने आदमियों को ऐसा इख्तियार बख्शा। मत्ती। और जब वो हैकल में आकर तालीम दे रहा था, तो सरदार काहिनों और कौम के बुजुर्गों ने उसके पास आकर कहा, तू इन कामों को किस इख्तियार से करता है, और ये इख्तियार तुझे किसने दिया? मत्ती। उस वक्त फरीसियों ने जाकर मशवरा किया कि उसे क्यों कर बातों में फंसाएं। यीशु ने जवाब में उनसे कहा, तुम गुमराह हो इसलिए कि ना किताब मुकद्दस को जानते हो
نہ خدا کی قدرت کو۔ یوحنا: یہ باتیں جو میں تم سے کہتا ہوں اپنی طرف سے نہیں کہتا، لیکن باپ مجھ میں رہ کر اپنے کام کرتا ہے۔ میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ جو مجھ پر ایمان رکھتا ہے، یہ کام جو میں کرتا ہوں وہ بھی کرے گا۔ اعمال: پطرس اور یوحنا دعا کے وقت یعنی تیسرے پہر ہیکل کو جا رہے تھے، اور لوگ ایک جنم کے لنگڑے کو لا رہے تھے، جس کو ہر روز ہیکل کے دروازے پر بٹھا دیتے تھے، جو خوبصورت کہلاتا ہے، تاکہ ہیکل میں جانے والوں سے بھیک مانگے۔ پطرس اور یوحنا نے اس پر غور سے نظر کی، اور پطرس نے کہا، ہماری طرف دیکھ۔ پطرس نے کہا، چاندی سونا تو میرے پاس ہے نہیں، مگر جو میرے پاس ہے وہ تجھے دیے دیتا ہوں۔ یسوع مسیح ناصری کے نام سے چل پھر۔ اور اس کا داہنا ہاتھ پکڑ کر اس کو اٹھایا، اور اسی دم اس کے پاؤں اور ٹخنے مضبوط ہو گئے، اور وہ کود کر کھڑا ہو گیا اور چلنے پھرنے لگا، اور کودتا اور خدا کی حمد کرتا ہوا ان کے ساتھ ہیکل میں گیا۔ جب وہ پطرس اور یوحنا کو پکڑے ہوئے تھا تو سب لوگ بہت حیران ہو کر اس برآمدہ کی طرف جو سلیمان کا کہلاتا ہے ان کے پاس دوڑے آئے۔ پطرس نے یہ دیکھ کر لوگوں سے کہا، اے اسرائیلیو، اس پر تم کیوں تعجب کرتے ہو اور ہمیں اس طرح کیوں دیکھ رہے ہو گویا ہم نے اپنی قدرت یا دینداری سے اس آدمی کو چلتا پھرتا کر دیا۔ پطرس: خدا اور ہمارے خداوند یسوع کی پہچان کے سبب سے فضل اور اطمینان تمہیں زیادہ ہوتا رہے، کیونکہ اس کی الہی قدرت نے وہ سب چیزیں جو زندگی اور دینداری سے متعلق ہیں ہمیں اس کی پہچان کے وسیلہ سے عنایت کی، جس نے ہم کو اپنے خاص جلال اور نیکی کے ذریعے سے بلایا۔ کیونکہ جب ہم نے تمہیں اپنے خداوند یسوع مسیح کی قدرت اور آمد سے واقف کیا تو دغا بازی کی گھڑی ہوئی کہانیوں کی پیروی نہیں کی تھی، بلکہ خود اس کی عظمت کو دیکھا تھا۔ افسیوں: شکر کرنے سے باز نہیں آتا کہ ہمارے خداوند یسوع مسیح کا خدا جو جلال کا باپ ہے تمہیں اپنی پہچان میں حکمت اور مکاشفہ کی روح بخشے، اور تمہارے دل کی آنکھیں روشن ہو جائیں، اور ہم ایمان لانے والوں کے لیے اس کی بڑی قدرت کیا ہی بے حد ہے، اس کی بڑی قدرت کی تاثیر کے موافق، اور ہر طرح کی حکومت اور اختیار اور قدرت اور ریاست اور ہر ایک نام سے بلند کیا جو نہ صرف اس جہان میں بلکہ آنے والے جہان میں بھی لیا جائے گا۔ افسیوں: اس سبب سے میں اس خداوند یسوع مسیح کے باپ کے آگے گھٹنے ٹیکتا ہوں، جس سے آسمان اور زمین کا ہر خاندان نامزد ہے، جو ایسا قادر ہے کہ اس کی قدرت کے موافق جو ہم میں تاثیر کرتی ہے ہماری درخواست اور خیال سے بہت زیادہ کام کر سکتا ہے۔ کلیسیا میں اور مسیح یسوع میں پشت در پشت ابدالآباد اس کی تمجید ہوتی رہے۔ آمین۔ اب میں میری ویکریڈی کی تحریر کردہ کرسچن سائنس کی درسی کتاب سائنس اور صحت آیات کی کنجی کے ساتھ میں سے لی گئی تحریریں پڑھوں گا۔ سائنس اور صحت۔ صرف وہی حقیقی ہے جو خدا کی عکاسی کرتا ہے۔ خدا سے جدا کوئی طاقت نہیں ہے۔ یہاں صرف ایک بنیادی وجہ ہے، اس لیے کسی اور وجہ کا کوئی اثر نہیں ہو سکتا، اور یہاں صفر میں کوئی حقیقت نہیں ہو سکتی جو اس اعلیٰ اور واحد وجہ سے ماخوذ نہیں ہو سکتی۔ جب ظاہری طور پر مادی وجودیت کی حدود کے قریب موت کی وادی کے سائے میں پہلے سے کھڑے ہوتے ہوئے میں نے الہی سائنس میں یہ حقائق سیکھے ہیں کہ سبھی حقیقی اشخاص خدا الہی عقل میں ہیں، اور کہ زندگی، سچائی اور محبت قادر مطلق اور ازلی ہیں، کہ سچائی کا مخالف جسے غلطی، گناہ، بیماری، مرض، موت کہا جاتا ہے، مادی سوچ کے جھوٹے مادی فہم کی جھوٹی گواہی ہے، کہ اس جھوٹے فہم میں ایمان کے لحاظ سے مادی سوچ کی نفسی حالت شامل ہوتی ہے جسے یہ نام نہاد عقل مادے کا نام دیتی ہے۔ اس طرح روح کا حقیقی فہم رک جاتا ہے۔ ہستی کی حقیقت اور ترتیب کو اس کی سائنس میں تھامنے کے لیے وہ سب کچھ حقیقی ہے، اس کے الہی اصول کے طور پر آپ کو خدا کا تصور کرنے کی
इब्तदा करनी चाहिए। अब इंसान का इसके इलाही असूल यानी खुदा के साथ आईने के सामने मुवाजना करें। आईने को इलाही साइंस कहें और इंसान को अक्स कहें। फिर गौर करें कि क्रिश्चियन साइंस के मुताबिक अक्स इसके असल के साथ कितना हकीकी है। जैसे आईने में आपका अक्स दिखाई देता है, वैसे ही रूहानी होते हुए आप खुदा का अक्स हैं। मवाद, जिंदगी, जहानत, सच्चाई और मोहब्बत जो खुदा वाहद को मुतय्यन करते हैं, उसकी मखलूक से मुनक्स होते हैं। और जब हम जिस्मानी हवास की झूठी गवाही को साइंसी हक़ाइक़ के मातहत कर देते हैं, तो हम इस हकीकी मुशाबहत और अक्स को हर तरफ देखेंगे। खुदा के आला तरीन नुमाइंदे ने इलाही असूल की अक्कासी के लिए इंसानी काबिलियत से मुतल्लिक़ बात करते हुए अपने शागिर्दों से पेशनगोई के तौर पर न सिर्फ अपने दौर बल्कि हर दौर के लिए कहा, जो मुझ पर ईमान रखता है ये काम जो मैं करता हूँ वो भी करेगा। क्रिश्चियन साइंस की जिस्मानी शिफा इलाही असूल के काम से अब यीशु के ज़माने की तरह सामने आती है, जिससे कब्ल, गुनाह और बीमारी इंसानी ज़मीर में अपनी हकीकत खो देते हैं और ऐसे फितरी और ऐसे लाजमी तौर पर गायब हो जाते हैं जैसे तारीक की रोशनी को और गुनाह दुरुस्तगी को जगह देते हैं। आप पर यह वाज़ह हो जाना चाहिए कि गुनाह की निस्बत बीमारी हस्ती की ज़्यादा हकीकत नहीं है। गुनाह, बीमारी और मौत का ये फ़ानी ख्वाब क्रिश्चियन साइंस के वसीला रुकना चाहिए। गलती की हर शक्ल के साथ सच बोलें। रसौलियाँ, नासूर, तपेदिक, सूजन, दर्द, जोड़ों की सोजिश, चलते फिरते ख्वाबों के साए, फ़ानी सोच के तारीक ख्यालात हैं जो सच्चाई के नूर से भागते हैं। मुझे लीन में मिस्टर क्लार्क से मिलने की दावत दी गई, जो 6 माह से कमर की बीमारी के बायस बिस्तर पर पड़ा था। जब वो जवान था तो एक लकड़ी का बड़ा कील उस पर गिरना इस बीमारी की वजह थी। घर में दाखिल होते हुए मैं उसके डॉक्टर से मिला, जिसने कहा कि मरीज मर रहा था। डॉक्टर ने उसकी पीठ पर एक नासूर की तशख़ीस की थी और कहा कि हड्डी कई इंच तक सड़ चुकी थी। हत्ता कि उसने मुझे भी वो तहकीक दिखाई जिस पर हड्डी की इस हालत का सबूत मिलता था। डॉक्टर बाहर चला गया। मिस्टर क्लार्क अपनी जमी और बेबसर आंखों के साथ लेटा था। मौत की शबनम उसके माथे पर थी। चंद लम्हों में उसका चेहरा बदल गया। उसकी मौत के जर्द रंग ने फितरी रंगत को जगह दी। पलकें आहिस्ता से बंद हो गईं और सांस फितरी सी चलने लगी। वो सो गया था। करीबन 10 मिनट बाद उसने अपनी आंखें खोल लीं और कहा, मुझे नया इंसान जैसा महसूस हो रहा है। मेरी सारी तकालीफ दूर हो चुकी हैं। मैंने उसे उठने, कपड़े बदलने और अपने घराने के साथ शाम का खाना खाने को कहा। उसने ऐसा ही किया। अगले दिन मैंने उसे सहन में देखा। जख्म का रसना बंद हो चुका था और उसका जख्म ठीक हो गया था। चूंकि खुदा नेक और सब जानवरों का सरचश्मा है, वो इखलाकी या जिस्मानी बदसूरती पैदा नहीं करता। इसलिए ऐसा बिगाड़ हकीकी नहीं बल्कि फ़रेब नज़री और गलती का सराब है। इलाही साइंस इन बड़े हक़ाइक़ को ज़ाहिर करती है। इन्हीं की बुनियाद पर किसी भी शक्ल में न गलती से खौफज़दा होते हुए न ही इसकी ताबेदारी करते हुए यीशु ने ज़िंदगी का इजहार किया। मगर एक झूठ सच्चाई का मुखालिफ जिसे मादा की इस्तिलाह दी जाती है, उसके असरात और खुसूसियत का नाम नहीं ले सकता और बदन के नाम नहाद क़वानीन को पैदा नहीं कर सकता। ना ही एक झूठ खुदा, रूह और सच्चाई के खिलाफ किसी भी सिमत में अहम होने की ताकत रख सकता है। बदी या मादे में जहानत है न ताकत है। ये क्रिश्चियन साइंस का मुतलक अकीदा है और ये एक बड़ा सच है जो गलती के तमाम तर बहरूपों की धज्जियां उड़ा देता है। सख्ती के साथ इस बड़ी हकीकत पर इसरार करें जो इस बुनियाद का अहाता करता है कि खुदा, रूह, सब कुछ है और कोई उसके जैसा नहीं, कोई बीमारी नहीं है। अगर खुदा या सच्चाई की बालादस्ती के लिए साइंस के मजबूत दावे पर ख्यालात चौंक जाते हैं और अच्छाई की बालादस्ती पर शक करते हैं, तो क्या हमें इसके बरक्स बदी के ज़बरदस्त दावों पर हैरान होना, उन पर शक करना और गुनाह से नफरत करने को फितरी
اور اسے ترک کرنے کو غیر فطری تصور کرنا، بدی کو ہمیشہ موجود اور اچائی کو غیر موجود تصور نہیں کرنا چاہیے۔ سچائی کو غلطی کی مانند تعجب انگیز اور غیر فطری دکھائی نہیں دینا چاہیے، اور غلطی کو سچائی کی مانند حقیقی نہیں لگنا چاہیے۔ بیماری کو صحت یابی جیسا دکھائی نہیں دینا چاہیے۔ سائنس میں کوئی غلطی نہیں ہے، اور خدا یعنی سب چیزوں کے الہی اصول کے ساتھ ہم آہنگ ہونے کے لیے ہماری زندگیوں پر حقیقت کی حکمرانی ہونی چاہیے۔ کرسچن سائنس کے وسیلہ ایک بار جب جھوٹی گواہی نیست ہو جاتی ہے تو جسمانی حواس کے سامنے سے غائب ہو جاتی ہے۔ دکھوں کے، گناہ کرنے کے، مرنے کے عقائد غیر حقیقی ہیں۔ جب الہی سائنس کو عالمگیر طور پر سمجھا جاتا ہے تو ان کا انسان پر کوئی اختیار نہیں ہوتا، کیونکہ انسان لافانی ہے اور الہی اختیار کے وسیلہ جیتا ہے۔ خدا اور اس کی تخلیق میں پائی جانے والی ساری حقیقت ہم آہنگ اور ابدی ہے۔ جو کچھ وہ بناتا ہے اچھا بناتا ہے، اور جو کچھ بنا ہے اسی نے بنایا ہے۔ اب میں میری ویکیلیڈی کی جانب سے چرچ مینول میں دیے گئے روزانہ کے 3 فرائض پڑھوں گا۔ روزمرہ کی دعا۔ اس چرچ کے ہر رکن کا یہ فرض ہے کہ ہر روز یہ دعا کرے: تیری بادشاہی آئے، الہی حق، زندگی اور محبت کی سلطنت مجھ میں قائم ہو، اور سب گناہ مجھ سے خارج ہو جائیں، اور تیرا کلام سب انسانوں کی محبت کو وافر کرے اور ان پر حکومت کرے۔ مقاصد اور اعمال کا ایک اصول۔ نہ کوئی مخالفت، نہ ہی کوئی محض ذاتی وابستگی مادری چرچ کے کسی رکن کے مقاصد یا اعمال پر اثر انداز ہونے چاہیے۔ سائنس میں صرف الہی محبت حکومت کرتی ہے، اور ایک مسیحی سائنسدان گناہ کو رد کرنے سے، حقیقی بھائی چارے، خیرات پسندی اور معافی سے محبت کی شیریں سازشوں کی عکاسی کرتا ہے۔ اس چرچ کے تمام اراکین کو سب گناہوں سے، غلط قسم کی پیشن گوئیوں، منصفیوں، مذمتوں، اصلاحوں، غلط تاثرات کو لینے اور غلط متاثر ہونے سے آزاد رہنے کے لیے روزانہ خیال رکھنا چاہیے اور دعا کرنی چاہیے۔ فرض کے لیے چوکسی۔ اس چرچ کے ہر رکن کا یہ فرض ہے کہ وہ ہر روز جارحانہ ذہنی آرا کے خلاف خود کو تیار رکھے، اور خدا اور اپنے قائد اور انسانوں کے لیے اپنے فرائض کو نہ کبھی بھولے اور نہ کبھی نظر انداز کرے۔ اس کے کاموں کے باعث اس کا انصاف ہوگا، وہ بے قصور یا قصوروار ہوگا۔